अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू गुड मॉर्निंग विद वीनस। और मैं हूं आपकी होस्ट फरीहा इम्तियाज़। जैसे कि आप देखते हैं मुझे रोज़ स्क्रीन पर अकेला, लेकिन आज हमारी स्क्रीन को और खूबसूरत बनाने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं। मेरा नाम है खावर गेल फरिया। बहुत शुक्रिया कि आज हमें मौका मिला कि हम इस प्रोग्राम को कर सके। और क्या आज का आपने टॉपिक रखा और क्या आज जो नाज़रीन को बताना चाह रही हैं आप? बिल्कुल खबर, आज हमारा सबसे पहला टॉपिक है सिगरेट नोशी पे, और जो कि शर्मबाद का सबब बनती है। इसके अलावा मुतअद्दिद बीमारियां जैसे कि फेफड़ों का कैंसर, दमा के शिकार होते हैं लोग। बदकिस्मती से हमारे यहाँ कॉलेज और यूनिवर्सिटीज़ में नौजवान शौकिया तौर पर सिगरेट इस्तेमाल करते हैं। इसके बारे में आप क्या कहेंगे? जी बिल्कुल फरिया, आपने बहुत अच्छा टॉपिक रखा। अगर हम बात करें अपने कॉलेज स्कूल के हवाले से बात करें तो वहाँ पर जो सिगरेट नोशी है वो शौकिया इस्तेमाल बिल्कुल। की जाती है, जिससे हमारी नई नस्ल जो है वो काफ़ी तबाह व बर्बाद हो रही है। बिल्कुल ख़ासतौर पर ऐसे। ये जो चीज़ें हैं मंशियात की, अगर हम बात करें थोड़ी सी इस पर बात करें तो बिल्कुल। मंशियात आजकल हमारे कॉलेजेस यूनिवर्सिटी में एक फ़ैशन, अगर उनकी पार्टी हो या स्कूल में दीगर प्रोग्राम हो तो वहाँ पर एक फ़ैशन के तौर पर इस्तेमाल की हाँ जाती है। बिल्कुल। लेकिन फरिए मैं आपको बताऊं, ART एक ऐसा अदारा है जिन्होंने तहकीक में ये बात की है कि सिगरेट नोशी से छुटकारे के लिए इसके मुतबादल ज़राए इस्तेमाल करने की ज़रूरत है, ठीक। जो कि बीमारियों को सबब भी नहीं बनती। और हम इनसे बात करेंगे और जानने की ज़रूरत है हमें कि कौन सा ऐसा इन्होंने ऐसी तहकीक की है जो ठीक सिगरेट है। नोशी करें लेकिन वो बीमारियों का सबब नहीं बनते। ठीक हो गया। हमारे साथ टेलीफोन कॉल पर मौजूद हैं इस्लामाबाद से जो ART अदारे से हैं, जिनका नाम है मोहम्मद जुनैद अली खान। जुनैद अली खान। बिल्कुल जुनैद, क्या हाल है? ठीक है? अल्लाह का करम। आप बताइए, आप खैरियत से? बिल्कुल ठीक जुनैद, आपने एक आज का हमारा टॉपिक था सिगरेट नोशी के हवाले से, तो बड़ा अच्छा आपने इसका जो तहकीक की है, तो आप जरूर नाज़रीन को बताइएगा कि क्या आपने तहकीक की है और इसके मुतबादल ज़राए क्या इस्तेमाल करने चाहिए हमें। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने इस अहम शो का एहतमाम किया। जैसा कि आप जानते हैं कि स्मोकिंग बहुत बड़ा मसला है। न सिर्फ पाकिस्तान का बल्कि पूरी दुनिया का। इससे लाखों लोग जो हर साल में डेथ होती है। पाकिस्तान में भी ऑलमोस्ट 1,60,000 से ज़्यादा अफराद हर साल में डेथ होती है। जिस तरह से सबक पूरी दुनिया में खतरा है, तो मुख्तलिफ रिसर्चेस होती है कि किस तरह से इस मसले को हल किया जाए और जान बचाई जाए। तो कुछ इकदाम है जो कि WHO की जानिब से उठाए गए हैं कि टैक्स वगैरह बढ़ाए जाए, पाबंदी लगाई जाए, मसनूआत पर लोग ना पिए, सब अफराद को ना पिए। तो इस तरह से अभी उसका चूंकि खातिर फायदा बराबर नहीं हुआ, क्योंकि 2005 से FCTC जो है ये एक फ्रेमवर्क कन्वेंशन था WHO का के हवाले से, उस पर ऑलमोस्ट 150 से ज़्यादा ममालिक ने उसकी तौसीक की थी, लेकिन तंबाकूनोशी का मसला हल नहीं हुआ। तो इसके मुतबादिल स्ट्रेटजीज पे गौर किया गया। तो टोबैको हार्म रिडक्शन ये एक स्ट्रेटजी है, मुतबादिल स्ट्रेटजी, जिसकी बुनियाद ये है कि लोग स्मोकिंग करते हैं। बिल्कुल जुनैद, स्मोकिंग लोग करते हैं और मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान में सबसे बड़ा फिगर है 1,70,00,000 अफराद जो है वो सिगरेट नोशी करते हैं, तो ये एक बहुत बड़ा फिगर है जुनैद। जी जी बिल्कुल। असल में अभी तो अददशुमार जो आ रहे हैं उसके मुताबिक पाकिस्तान में तकरीबन 3,10,00,000 अफराद जो है ना वो स्मोकिंग करते हैं। तो अभी जो रिसर्चेज आ रही है वो ये है कि किस तरह से नौजवानों को और जो स्मोकिंग करते हैं अफराद, उनको तंबाकू नोशी से बचाया जा सके ताकि वो इसको तर्क कर दे, उनकी मदद की जा सके स्मोकिंग से तर्क करने में। तो जो मुतबादिल स्ट्रेटजी है वो ये है कि लोग अगर ऐसे मसनूआत का इस्तेमाल करें जिनमें सिर्फ निकोटीन तो शामिल हो, लेकिन वो केमिकल शामिल ना हो जो कि स्मोकिंग में होते हैं और जो उनके लिए जानलेवा साबित होती है। बिल्कुल जुनैद, अगर हम दीगर सिगरेट की बात करें तो उसमें जो केमिकल का धुआं या दीगर है, उसमें जो फेफड़े, दमा और कैंसर की बीमारियां जो हो सकती हैं, तो आप ऐसा क्या तजवीज़ बताना चाह रहे हैं नाज़रीन को? देखिए, अभी जो रिसर्च हुई है ना क्वीन मेरी यूनिवर्सिटी में, इसके अलावा जो पब्लिक हेल्थ इंग्लैंड है या नेशनल हेल्थ सर्विस है बरतानिया का, वो ये कहते हैं कि निकोटीन पाउचेस, ठीक है, ई सिगरेट और स्नूस, ये वो मसनूआत है जो कि इंसान इस्तेमाल कर सकता है इस निकोटीन के हुसूल के लिए। लेकिन जब वो निकोटीन के हुसूल के लिए वो मसनूआत इस्तेमाल करते हैं तो उनको वो केमिकल जो स्मोकिंग में होते हैं, ठीक है, वो उन मसनूआत में नहीं होते।
तो उनके नुकसान से वो बच जाते हैं। मिसाल के तौर पर जब आप स्मोकिंग करते हैं तो उसमें टार होता है, कार्बन मोनोऑक्साइड होते हैं और इसके अलावा तकरीबन 7,000 के करीब कीमियाई मादे होते हैं, ठीक है, जिससे कैंसर लाक होता है, दिल की बीमारियां पैदा होती है, किडनी की बीमारियां पैदा होती है। तो जब आप ये जुनैद, आप कह रहे हैं एक सिगरेट के अंदर जुनैद, ये जो मसनूआत है अल्टरनेटिव, उनमें ये केमिकल्स नहीं होते जो नुकसानदेह केमिकल्स, उसमें सिर्फ आपको निकोटीन मिलता है जो आपको आदी बनाता है, लेकिन वो कोई नुकसानदेह नहीं है जो आपको किसी जानलेवा बीमारी में मुब्तला कर सके या आपको नुकसान पहुंचा सके आपकी सेहत को। ठीक है, अच्छा, जो पब्लिक हेल्थ इंग्लैंड है उनकी ये रिसर्च है बरतानिया की कि ये जो ई सिगरेट है, ठीक है, ये 95% लेस हार्मफुल है स्मोकिंग से। मतलब ये है कि तंबाकूनोशी के साथ कंपेयर किया जाए तो ये जो ई सिगरेट है ये कम नुकसानदेह है 95% स्मोकिंग के मुकाबले में। कि जो सिगरेट का धुआं होता है जो साथ कोई बैठा उसको भी किसी तरह इफेक्ट करता है वो। चले जुनैद, बहुत शुक्रिया आपका कि आप हमें जो है सिगरेट नोशी के हवाले से जो तफसीलन बता रहे थे कि किस तरीके से हम इस पे जो वो है वो कंट्रोल कर सकते हैं, या इसके मतबादल जो आपने एक ज़राए रास्ता बता रहे हैं कि किस तरीके से अगर हम सिगरेट पीते हैं तो किस तरीके से उससे हम बीमारियों से बच सकते हैं। तो फरिया, मैं समझता हूँ कि ये एक बड़ी बात है। अगर गवर्नमेंट के जो अदारे हैं इनसे बात करें तो इससे, क्योंकि हमारे अगर पाकिस्तान में बात करें तो ज़्यादातर जो सिगरेट नोशी का इस्तेमाल किया जाता है जिससे बहुत सी बीमारियां जो हैं वो हो रही हैं, जैसे कि दमा, कैंसर और दीगर बीमारियां जो उसमें फैल रही हैं। अगर ऐसा कोई मतबादल रास्ता बाहर से, ऐसे बहुत आदी अफराद हैं जो सिगरेट नोशी करते हैं, बिल्कुल, जो नहीं छोड़ सकते, नहीं रह सकते, तो उनके लिए एक बड़ा अच्छी बात भी है कि अगर सिगरेट इस्तेमाल करनी भी है लेकिन इसके एक मतबादल रास्ता जो है ART अदारे ने जो है वो निकाला है। तो फिर मैं समझता हूँ यहाँ पे लेते छोटा सा ब्रेक, और ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर होता है, हमारे साथ रहिएगा। वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज, क्या आप अपने माली अहदाफ तक पहुंचना चाहते हैं? तो फिक्रमंद होने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज आपके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप अपने माली अहदाफ तक बआसानी पहुंच सकते हैं। हम दुनिया भर में अपनी खिदमत फराहम कर रहे हैं। कमोडिटी मार्केट में महारत के साथ साथ हम अपनी पेशा वाराना पुर अज़म खिदमत के साथ बढ़ती हुई मार्केट में जिंदा रहने में आपकी मदद करते हैं। हमारा एतमाद मार्केट के खतरात को कम करना है, जिसका नतीजा आप काबिल जिक्र मुनाफा कमाते हैं। वीनस कस्टमर केयर सपोर्ट 24 घंटे मुफ्त मुशावरत फराहम करती है और हमवार अमल के लिए हमारे पार्टनर्स की मदद करती है। तो आज ही हमारी वेबसाइट पर रजिस्टर हों और मुनाफा कमाना शुरू करें। जी, तो वेलकम बैक नाजरीन, आपको दोबारा से खुशामदी कहते हैं प्रोग्राम में। तो खबर हमारा जो अगला टॉपिक है वो क्या होगा? जी बिल्कुल फरिया, आजकल अगर हम बात करें महंगाई के हवाले से तो दिन ब दिन जो मुख्तलिफ ग्रोसरीज की चीज़ों की बात करें या हम सब्जी की बात करें, क्योंकि अगर हम बात करें गरीब तबके की तो उनको इन चीज़ों से ज़्यादा मैटर होता है, ग्रोसरीज और दीगर चीज़ों से। और आजकल तो जो बिजली की कीमतें हैं वो भी दिन ब दिन लोगों को एक नया झटका मिलता है। ऐसे ही है। तो बिजली की कीमतें, लेकिन खबर इसमें जो गरीब तबका है वो कैसे सरवाइव कर रहा है? ये गरीब तबके के लिए बिल्कुल फरिया, आप सही कह रही है। गरीब तबके में इस महंगाई के दौर में बहुत सा मुश्किल हो गया कि वो अपने घर को किस तरीके से मेंटेन करें, अपने घर को किस तरीके से चले। लेकिन एक सरगोदा से एक मोहम्मद नज़ीर नामी शख्स भी है जो कि उसकी एक टांग कटी हुई, लेकिन उसके बावजूद भी अपने घर का जो है वो बच्चों का पेट पाल रहा है, अपने घर के अखराजात पूरे कर रहा है। तो इस पर बात मज़ीद तफसील करेंगे। क्या हमारे पास कोई पैकेज है? जी बिल्कुल, इस पर हम तफसीलन बात करेंगे, लेकिन एक छोटी सी एक वीडियो है इसकी, सबसे पहले वो सुनते हैं। जी सुनवाइएगा। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम मोहम्मद नज़ीर है जी। मैं अफ्तार कॉलोनी का रहायशी हूँ। 5 साल पहले यानी कि ये कबल मैं अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे रहा था, लेकिन ड्यूटी पे जाते वक्त ये रक्शे वाले ने मुझे ओवरटेक किया, तो उसकी वजह से मेरी ये टांग ज़ाया हो चुकी है, जिसकी वजह से मैं यानी कि बहुत परेशान रहा। 2-3 साल मैं घर बैठा रहा। उसके बाद फिर कुछ लोगों ने मेरी मदद की। मैंने अपना यानी कि रोज़गार कमाने का कोई नज़रिया सोचा, तो लोगों ने मेरी मदद की। मैंने फिर ये अपनी ये रेडी बनाई। बाइक मुझे किसी ने लेके दी, किसी ने ये व्हील लगवा के दिया, ऐसे मुझे तैयार करवा के दिया। तो उसके बाद मैंने ये अपना पापड़ों का बरसरे रोज़गार शुरू किया है। अपना यानी कि किसी के आगे हाथ फैलाने से बेहतर है कि अपने बच्चों की इज्जत की रोटी कमा रहा हूँ।
لیکن ابھی جو حالات پیدا ہو چکے ہیں، حالات بہت ڈینجرس ہو چکے ہیں کہ یعنی کہ بچوں کا رزق کمانا بھی بہت مشکل ہو چکا ہے کہ یعنی کہ یہ دیکھ لیں کہ اب یہ اس میں پیٹرول بھی لگتا ہے، گڈی کی مینٹیننس بھی ہے، پاپڑ کا خرچہ بھی ہے، آئل کا خرچہ بھی ہے، سب کچھ ہے، شاپر ہر چیز ہے، یعنی کہ اس میں آمدنی نہیں ہے، بچت نہیں ہے. تو یعنی کہ بات کرنے کا مقصد ہے، میرے 3 بچے ہیں، 2 بیٹیاں 1 بیٹا ہے، تینوں بچے پڑھ رہے ہیں، ایک 10th میں پڑھ رہا ہے، ایک 7 میں پڑھ رہا ہے، ایک 2 میں پڑھ رہا ہے. ان کے تعلیمی اخراجات بھی ہیں، گھریلو اخراجات بھی ہیں، مکان کرائے کا ہے. اچھا کتنا عرصہ یہ جو ہے آپ کی جو پوری ٹانگ ہے جی جی یہ ساری جی بالکل، جیسے کہ جی فری آپ نے دیکھی کہ ویڈیو جو ہے محمد نذیر تھا، اور میں ساتھ سے بتانا چلوں محمد جو سرگودا میں ایک نوجوان جس کا نام محمد نذیر جو مزدور ہونے کے باوجود بھی اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے محنت مزدوری کرتا ہے اور کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلاتا. سرگودا میں ایک نوجوان ایسا بھی ہے جس کا نام محمد نذیر 2018 میں شدید حادثے میں اس کی پوری ٹانگ جو ہے وہ حادثے میں زخمی ہو گئی اور ڈاکٹروں نے اس کی ٹانگ کو کاٹنا پڑا، جس کی وجہ سے محمد نذیر 3 سال تک گھر میں پڑا رہا. نوکری بھی اس کی چلی گئی. محمد نذیر کے 3 بچے ہیں، 2 بیٹی ہیں، 1 بیٹا ہونے کے باوجود اس کی جو بیگم ہے وہ لوگوں کے گھروں میں کام کر کے اپنے بچوں کا پیٹ پالتی رہی. لیکن جو محمد نذیر جو ہے مایوس ہونے کے بعد لوگوں نے ان کو حوصلہ دیا اور کچھ معززین حضرات نے محمد نذیر کی مدد کی. اس کو 1 عدد موٹر سائیکل جو ہے وہ خرید کر دی. اس کے بعد فریہ اس نے آئس کریم کا کام شروع کیا، پھر اسی موٹر سائیکل پہ اس نے پاپڑ بیچنا شروع کر دیے. لیکن جو ہے اس بڑھتی ہوئی مہنگائی میں اس وقت محمد نذیر کسی مسیحا کا انتظار کر رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں فریق اس مہنگائی میں، جیسے کہ بڑھتی ہوئی مہنگائی، جیسے کہ آج کل جیسے میں نے پہلے بات کی بجلی کے حوالے سے، تو بجلی پھر جو ہے وہ 3 روپے 28 پیسے مہنگی کر دی گئی ہے. تو یہ بہت بڑا فگر ہے غریب بندے کے لیے. میں سمجھتا ہوں کہ اس آج کل کے دور میں اور گھر چلانا بہت مشکل ہو گیا. لیکن محمد نذیر تو پھر ایک مزدور ہونے کے باوجود بھی، اگر ہم ستمبر کی بات کریں مہنگائی، تو شرح جو 2% جو ریکارڈ کی گئی تھی، میں سمجھتا ہوں ستمبر کے ماہ میں بھی مہنگائی کافی بڑھتی رہی ہے. تو اس تمام چیزوں پر پھر یہ بات کریں گے، تو آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ بالکل ایسے ہی ہے، لیکن اس میں سب سے اچھی بات یہ ہے کہ وہ آج بھی اپنے بچوں کو ایک حق حلال کی جو روزی ہے وہ کما کر کھلا رہا ہے. وہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا رہا اور کسی کا محتاج نہیں ہے. جتنا بھی اللہ تعالیٰ نے اس کو ہمت دی ہوئی ہے وہ اپنے بچوں کو خود محنت کر کے اس کو ان کی زندگی کو سروائیو کر رہا ہے آگے. بالکل فریہ، بہت اچھی آپ نے بات کی. لیکن اسی پہ بات کریں گے سرگودا سے ہمارے بیورو چیف ہیں غلام اکبر صاحب. غلام اکبر، السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. اکبر بھائی کیا حال ہے؟ ٹھیک ہے جی اللہ کا شکر. آپ اکبر، محمد نذیر کی سٹوری تو بڑی جو ہے وہ دلچسپ سٹوری ہے، تو آپ کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ جی بالکل ایسے ہی ہے. یہ محمد نذیر نامی ایک نوجوان ہے جو کہ تکرال آباد کے ساتھ جو ہے نا اسپار کالونی میں جو ہے وہ اسپار کالونی کا رہائشی ہے. 5 سال پہلے یہ ایک پرائیویٹ نوکری کرتا تھا پانی والی کمپنی میں. تو وہاں سے جو یہ موٹر سائیکل پہ نکلا جب، تو اوور لوڈ رکشے نے جو ہے وہ ٹیک کرتے ہوئے اس پر جو ہے وہ موٹر سائیکل جو اپنا اوور رکشا جو ہے وہ چڑھا دیا، جس کے نتیجے میں اس کی جو ہے وہ ٹانگ ایک دم بالکل جو ہے وہ کاٹنا پڑی. تو اس کے بعد یہ 3 سال تو گھر پڑا رہا. 3 سال کے بعد جو ہے اس نے جو ہے اپنی مزدوری کو جو ہے وہ مایوس ہو چکا تھا. بیوی اس کی جو ہے وہ گھر میں کام کرتی تھی، بچوں کو پڑھاتی تھی. 3 بچے تھے اس کے، تو جو کہ وہ پڑھ رہے تھے. ایک تو بیوی نے جو ہے گھروں میں کام کر کے، لوگوں کے کپڑے سلائی کر کے تو اپنے بچوں کا پیٹ پالا. تو اس ٹائم میں جو 3 سال گزر گئے، تو محمد نذیر جب مایوس ہو گیا تو لوگوں نے اس کی جو ہے مخیر حضرات نے اس کی مدد کی، اس کو حوصلہ دیا کہ آپ کام کرو، اپنے بچوں کا جو ہے وہ کفالت کرو، ان کا جو ہے روزی کا جو ہے ایک ذریعہ بنایا، ایک موٹر سائیکل لے کے دیا. اکبر مجھے یہ بتائیے گا، سرگودا کی اگر ہم بات کریں، سرگودا میں جتنے بھی بیکاری ہیں، بھیک مانگنے والے، تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لیے ایک بہت بڑا نمونہ یہ. جی بالکل ایسے ہی ہے. یہ محمد نذیر ان کے لیے ایک سبق ہے کہ یہ ایک معذور ہونے کے باوجود بھی اس نے حوصلہ نہیں ہارا. تو اس نے اپنی محنت کو جو ہے ترجیح دی. اس نے کہا کہ میں کام کروں گا، کام سے اپنے حلال طریقے سے جو ہے اپنے بچوں کا پیٹ پالوں گا. کیا محمد نذیر جو ہے وہ ایک سٹال لگاتا ہے، یہ وہ کس طریقے سے جو اپنی چیزوں کو کس طریقے سے بیچتا ہے، کس طریقے سے، ذرا وہ بتائیے گا. جی محمد نذیر ایک موٹر سائیکل جب اسے لوگوں نے جو لے کے دی تھی، اس پہ اس نے ایک ریڑھی نما جو ہے نیچے 3 ٹائر اس نے وہ لگوائے ہیں. تو اپنے اوپر سے اس نے پہلے تو کلفیوں کو کام کرتا رہا. اب یہ پاپڑ جو ہے وہ گھر میں پاپڑ بناتا ہے اور پاپڑ بنا کے یہ جو ہے بچوں میں اور نکل جاتا ہے.
اور اس کی موٹر سائیکل کی جو ہے ٹھیک ہے وہ اکبر بھی مجھے یہ بتائیے گا کہ آپ بتا رہے ہیں کہ اس کے پاس ایک عدد موٹر سائیکل ہے، اس کی ایک ٹانگ کاٹی ہوئی ہے، لیکن جب موٹر سائیکل سٹارٹ کرتا ہے کیا وہ موٹر سائیکل جو سیلف سٹارٹ ہے یا کک والی سٹارٹ کرتا ہے، کس طریقے سے یہ بھی بتائیے گا؟ نہیں موٹر سائیکل سیلف سٹارٹ نہیں ہے، موٹر سائیکل جو ہے کک سے سٹارٹ کرتا ہے، لیکن جب باہر نکلتا ہے تو آتے جاتے جو بھی راہ گزر ہوتا ہے، جو بھی لوگ ہوتے ہیں، افراد کوئی ہوتا ہے تو اسے کہتے ہیں یہ موٹر سائیکل کی کک لگا دے، دوسرے لوگ جو ہے موٹر سائیکل کرتے ہیں پھر یہ اپنا کام جو ہے وہ جاری رکھتا ہے۔ اچھا مجھے یہ بتائیے گا، اس کے 3 بچے ہیں، بچے اس کے تمام جو 3 ہیں وہ پڑھ رہے ہیں اور اس کے اخراجات کس طریقے سے پورے ہو رہے ہیں؟ اور دوسرا میرا سوال یہ ہے کہ اس کا جو گھر ہے وہ کیا وہ رینٹ پہ ہے؟ جی بچے اس کے جو ہے وہ تینوں بچے ہیں، پڑھائی کر رہے ہیں۔ ایک اس کی بچی جو ہے وہ 10 سال کی، ایک بیٹی اس کی 7 سال کی ہے، اور بچہ اس کا جو 2 سال کا ہے۔ وہ تینوں جو ہے وہ سرکاری اسکول میں پڑھ بھی رہے ہیں، اور اس کا جو ہے گھر ہے وہ ایک رینٹ کا ہے، جس کا وہ کرایہ وہ تقریباً 8,000 12,000 85,000 روپے وہ ہر بتائیے مہینے گھر بھی رینٹ کا ہو گیا، اس کے بچے جو ایجوکیشن حاصل کر رہے ہیں بیچارے اس بڑھتی ہوئی مہنگائی کے حوالے سے، اور مجھے یہ بتائیے گا آج کل جو گورنمنٹ کی جانب سے لوگوں کو بجلی کے جھٹکے دیے جا رہے ہیں، تو بجلی کا بل جو ہے وہ کس طریقے سے سروائیو کر رہا ہے وہ؟ جی آج کل تو یہ سرگودا میں بلکہ پورے پاکستان میں یہ نگراں حکومت کی طرف سے جو غریب عوام پر جو ہے بل جو ہے وہ ٹیکس لگائے گئے، بجلی کے بل بھاری بھاری آئے، تو محمد نذیر کا بل بھی جو ہے اس دفعہ جو ہے وہ 11,000 کا بل اس کا آیا ہے تقریباً۔ تو یہ بھی اپنی پریشان ہے، لیکن کچھ ایسے لوگ ہیں لیکن جو اس کی امداد کرتے ہیں ہر مہینے، لیکن اس مہنگائی کی وجہ سے جو سفید پوش لوگ بھی جو ہے وہ بھی اس کا کہنا یہ تھا کہ اب تھوڑے انہوں نے جو ہے وہ امداد دینا انہوں نے کم کر دی ہے، تو جس کی وجہ سے میں پریشان ہوں، اور یہ بجلی کا بل جو ہے اس نے مجھے دکھایا ہے، یہ 11,000 روپے اس کا بل بجلی کا گھر کا آیا۔ اکبر بہت شکریہ۔ اچھا اب اس وقت جو ہے وہ محمد نذیر ایک مسیحا کے انتظار کر رہا ہے۔ اکبر صاحب بہت شکریہ آپ کا کہ آپ ہمیں تمام چیزوں سے تفصیلاً جو ہے سرگودا سے محمد نذیر کے حوالے سے آگاہ کر رہے تھے۔ فریا محمد نذیر ہے، ابھی وہ کسی ایک مسیحا کی انتظار کر رہا ہے کہ جو آج کل کی اگر ہم بات کریں مہنگائی کے، جیسے کہ ابھی اکبر نے ہمیں بتایا کہ گھر بھی اس کا جو ہے وہ رینٹ پہ ہے، اور جو ہے بجلی کے اخراجات ہو گئے اور دیگر جتنے بچوں کے اسکول کے اخراجات کس طریقے سے سروائیو، آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گی؟ بالکل جی، یہ وہاں کے سرگودا کے لیے ایک بہت بڑی مثال ہے لوگوں کے لیے کہ جو بالکل ہمت ہار جاتے ہیں، اور مطلب وہ سمجھتے ہیں کہ شاید سوسائڈ بھی ہم نے دیکھا ہے، مہنگائی کی وجہ سے بہت سارے لوگوں نے سوسائڈ کی ہے، ان کے لیے یہ محمد نذیر ایک مثال ہے کہ اپنے بچوں کو کسی کے حوالے مت چھوڑ دیں، محنت کریں، جتنا بھی ہے اللہ تعالیٰ آگے آپ کا کوئی نہ کوئی سبب ضرور نکالے گا۔ جی بالکل فریا، بہت اچھی بات کی، اور میں سمجھتا ہوں کہ ان بیکاریوں کے لیے ایک بہت بڑا سبب بھی ہے۔ اچھا بہت سی ایسی ہم نے سوشل میڈیا پر سٹوریز دیکھی، بہت سی ویڈیوز دیکھنے میں آتی ہے کہ بعض بیکاری بنے ہوتے ہیں، ایسے ہی اگر مزدور ہے نہیں لیکن وہ مزدور بننے کا ڈرامہ کر رہے ہوتے ہیں۔ بہت سی ایسی ہماری پنجاب پولیس کی جانب سے بہت سے ایسے کیسز جو ہے وہ دیکھنے میں وہ نظر آئے ہیں کہ ان کو جب ویڈیو میں دکھایا جا رہا ہوتا ہے کہ یہ مزدور بنے ہوئے ہیں، لیکن ان کے لیے ایک بہت بڑی جو ہے وہ ایک یہ بہت بڑا سبق ہے کہ ایک محمد نذیر جو ہے مزدور ہونے کے باوجود بھی وہ کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلا، ہمت نہیں ہاری، انہوں نے ہمت نہیں آ رہا اپنے بچوں کا پیٹ پالنے کے لیے۔ وہ بیچارہ جو کبھی وہ آئس کریم کا کام کرتا ہے، کبھی وہ پاپڑ بیچنے کا کام کرتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں یہ بہت بڑا سبق بھی ہے ہمارے لیے بھی، اور وہ کسی مسیحا کا خاص طور پر انتظار کر رہا ہے۔ ہم امید کریں گے کہ ہمارے اس پیکج دکھانے کے بعد کوئی نہ کوئی جو ہے ان سے کانٹیکٹ کرے جو ان کی مشکلات میں جو ہے کمی کر سکے۔ جی بالکل، جیسے کہ فریا اکبر نے بتایا تھا، ایک اس کا بیٹا جو ہے وہ 10 سال کا ہے، 2 سال کا ہے، اور ایک 7 سال کا ہے، تمام جو ہے وہ اسٹڈی حاصل کر رہے ہیں، ایک گورنمنٹ وہ جو اسکول میں ہے وہ اسٹڈی حاصل کر رہے ہیں۔ تو میں تمام دیکھنے والے ناظرین سے کہ ان کی جو ہے وہ داد رسی کی جائے تاکہ وہ اپنی جو ہے بچوں کی اسٹڈی کو بہتر بنا سکے، اور اس کے علاوہ جو اپنے گھر کے اخراجات کو بہتر بنا سکے۔ ابھی اس کی جو مسز ہے وہ گھر میں لوگوں میں کام کر کے اور اپنے بچوں کو دونوں ہی بیچارے وہ گزر بسر اس بڑھتی ہوئی مہنگائی میں بات کریں۔ تو ابھی جب اکبر سے بات کی گئی تو اکبر کا یہ بھی کہنا تھا کہ ان کے جو بل ہیں وہ بھی کافی بہت زیادہ 11,000 روپے اس کا بل ہے، جو بیچارہ موٹر سائیکل کسی سے سٹارٹ کروا کے جو ہے اپنی روزی کمانے کے لیے جاتا ہے، تو وہ 11,000 کا بل کیسے افورڈ کرے گا؟ بالکل فریا، آج کل کی اس مہنگائی میں اور آج کل جو بجلی کے بلوں میں بڑھوتری جب بڑھ رہے ہیں تو آج کل تو وہ بہت سے لوگ ایسے ہیں جو پریشان ہو رہے ہیں بل ادا کرنے کے حوالے سے۔ لیکن اس پر ہم تمام لوگوں سے یہی کہتے ہیں کہ محمد تنویر جو ہے نذیر کی جو ہے وہ دادرسی کی جائے، اور تاکہ وہ اپنے جو ہے وہ گھر کو، اپنے بچوں کو اچھی ایجوکیشن جو دے سکے۔ لیکن پھر یہاں پہ ہم چھوٹا سا بریک لیں گے، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔
वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज। क्या आप अपने माली अहदाफ तक पहुंचना चाहते हैं तो फिक्रमंद होने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि वीनस ग्रुप ऑफ कंपनीज आपके लिए एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां आप अपने माली अहदाफ तक बआसानी पहुंच सकते हैं। हम दुनिया भर में अपनी खिदमात फराहम कर रहे हैं। कमोडिटी मार्केट में महारत के साथ साथ हम अपनी पेशा वाराना पुर अज़म खिदमात के साथ बढ़ती हुई मार्केट में जिंदा रहने में आपकी मदद करते हैं। हमारा एतमाद मार्केट के खतरात को कम करना है, जिसका नतीजा आप काबिल जिक्र मुनाफा कमाते हैं। वीनस कस्टमर केयर सपोर्ट 24 घंटे मुफ्त मुशावरत फराहम करती है और हमवार अमल के लिए हमारे पार्टनर्स की मदद करती है। तो आज ही हमारी वेबसाइट पर रजिस्टर हो और मुनाफा कमाना शुरू करें। जी तो वेलकम बैक नाज़रीन। जैसा कि आपने देखा ब्रेक से पहले हमने मोहम्मद नज़ीर के बारे में बात की, अब हम ब्रेक के बाद बात करेंगे जैसा कि आज टीचर्स डे मनाया जा रहा है, हम टीचर्स को कैसे भूल सकते हैं, उनकी खिदमात को कैसे भूल सकते हैं। उन्होंने आज हमें इस काबिल बनाया है कि आज मैं इस सीट पे बैठी हूँ। आज उन्होंने मुझे, अगर मैं अपनी बात करूँ, उन्होंने मुझे बोलने के लिए इतनी हिम्मत दी है कि आज मैं यहाँ इस सीट पर बैठ के एक कॉन्फिडेंस के साथ आप लोगों के साथ बात कर सकती हूँ। तो मेरी तरफ से मेरी तमाम टीचर्स को वेरी वेरी हैप्पी टीचर्स डे। तो खबर आप बताएं कि आपने टीचर्स डे कैसे सेलिब्रेट करते थे और टीचर्स को कैसे विश करते थे? जी प्रिया, बहुत ज़बरदस्त टॉपिक आपने रखा। आज का डे जो है वो टीचर डे मनाया जा रहा है, तो टीचर्स को हम कैसे भूल सकते हैं। टीचर हमारी कामयाबी की वो सीढ़ी होती है बिल्कुल, जिसको हम वो अपनी कामयाबी के रास्ते की तरफ जा रहे होते हैं। तो मैं अगर अपने फेवरेट टीचर की बात करूं तो हमारे फेवरेट टीचर थे जनाब मोहम्मद शहजाद नज़र साहब, और वो हमारे केमिस्ट्री के फ्री टीचर होते थे। तो बड़ा उनके साथ चिट चैट भी हमने करनी और उनका सब्जेक्ट भी हम बड़े वो जो है शौक से उसको स्टडी करते थे, ताकि हमारे जो है वो पसंदीदा टीचर थे। तो टीचर्स जो है वो हमारी वाकई ही ज़िंदगी में एक अहम रोल किरदार अदा हैं, करते हैं। अगर हम माँ बाप की बात, हमारे जो है वो दूसरे माँ बाप की बात करूँ तो वो टीचर ही होते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। इसी तरह स्टूडियो में हमारे साथ मुल्तान पब्लिक स्कूल का एक होनहार स्टूडेंट अली जावेद मौजूद है। हम उनसे जानेंगे कि उसकी टीचर डे के हवाले से उनकी क्या प्रिपरेशन है। इसके अलावा ये बच्चा स्पीकर बहुत बेस्ट है, सिंगिंग में बहुत बेस्ट है, यानी कि हर लेवल से ये A1 बच्चा है। और ये मुल्तान पब्लिक स्कूल, जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि एक बहुत बड़ा इदारा है, उसमें ये पूरे अपने स्कूल का स्टूडेंट एम्बेसडर का इसके पास बैच भी मौजूद है। जी हमारे साथ मौजूद है अली जावेद। अली जावेद, बहुत बहुत वेलकम आपको हमारे शो में। आप बताएं टीचर्स डे के हवाले से आपकी क्या प्रिपरेशन है? जी टीचर्स डे पे जैसे कि आज टीचर्स डे मनाया जा रहा है, तो हम सारे स्टूडेंट्स प्लान करते हैं अपने टीचर्स के लिए। हम रोजेस लेके जाते हैं, उनके लिए कार्ड्स बनाते हैं और उनको मैं एक गाना डेडिकेट करना चाहूँगा। ठीक है, वो गाना भी हम आपसे ज़रूर सुनेंगे, लेकिन आप सबसे पहले बताएं कि आपकी फेवरेट टीचर कौन सी है? मैम फरखंदा खान एंड मैम रुजीना शारिक। वो कौन कौन से सब्जेक्ट की टीचर्स हैं? मैम फरखंदा खान हमें इंग्लिश पढ़ाती थी। मैम रुजीना ने भी हमें अगले मतलब 5th और 6th में पढ़ाई इंग्लिश एंड SST। ठीक है। अच्छा अली, ये देख लीजिए कि अगर आप दो टीचर्स का नाम ले रहे हैं, दूसरे टीचर आपसे नाराज ना हो जाए, ये भी जरा गौर कीजिए। कल स्कूल में जाए तो आपको पनिशमेंट मिले, तो टीचर्स को भी याद रखिएगा। ऐसा भी कोई सीन होता है कि टीचर्स कहेंगे ये दो टीचर जिसकी फेवरेट हैं, भाई अब जो है ना अली को थोड़ा पीछे पीछे करो क्योंकि हम इनके फेवरेट नहीं है, ऐसा होता है अली? या सब टीचर्स आपको उसी लेवल का ही प्यार करती हैं, चाहे आप उनके फेवरेट, वो आपकी फेवरेट हो या ना हो? जी टीचर सबको इक्वल रखते हैं, सबको बराबर जैसा प्यार देते हैं। चाहे हम किसी और टीचर कोई हमारी फेवरेट हो, लेकिन मैं हमेशा वो इक्वल हमारे। ठीक है अली, जैसे कि आप हर चीज़ में माशाल्लाह बहुत अच्छे हो, आपको मेरे ख्याल से सबसे पहले अली सिन्हा टीचर के हवाले से डेडिकेट सॉन्ग करना चाह रहे थे, वो सुनते जी जरूर। नन्हे से कदम लेकर जब आए पहली बार, नन्हे से कदम लेकर जब आए पहली बार, थामी हमारी उंगली उस टीचर को हमारा प्यार। I love you my dear teachers, I salute to all my teachers. I love you my dear teachers, I salute to all my teachers. मुश्किल राहों पर गिरते उठते और संभलते हैं,
ہم تھک بھی جائیں پر دیکھو وہ کبھی نہ تھکتے ہیں. وہ ٹیچر ہی جو ہیں جو ہمارے ساتھ چلتے ہیں, ہمارے ساتھ چلتے ہیں. I love you my dear teachers. I salute to all my teachers. I love you my dear teachers. I salute to all my teachers. دس علی, اب آپ یہ بتائیں کہ جیسے آپ اسپیچز کرتے ہیں اور ہر چیز میں ماشاء اللہ فیوریٹ, آپ کو گھر سے سب سے زیادہ سپورٹ کس کی ہے, ماما کی یا بابا کی؟ بابا. بابا کی. تو ماما سپورٹ نہیں کرتی؟ ماما بھی بہت سپورٹ کرتی ہیں. بابا اسپیچز لکھ کے دیتے ہیں, بابا سانگس بھی یاد کرواتے ہیں, کمپٹیشنس کے لیے بابا بھیجتے ہیں. بہت سپورٹ ملتی ہے فیملی کی طرف سے. ٹھیک ہے. اور کلاس میں کوئی ایسے بچے ہیں جو کہتے ہیں کہ علی ہر چیز میں پرفیکٹ ہے تو مجھے بھی علی جیسا بننا ہے؟ جی میرے دوست اکثر مطلب اگر میں کسی چیز میں پارٹیسپیٹ کروں وہ بھی اپنا نام لکھواتے ہیں. تو ایسے ہی ہے, مطلب ہم لوگ اکثر مل کے اسپیچز وغیرہ سب کرتے ہیں. علی, ڈو یو لائک ٹو بی فرینڈس؟ کیا فرینڈس کو لائک کرتے ہیں یا آپ کے فرینڈس ہیں کوئی؟ جی جی بہت فرینڈ ہیں. کون سے ایسے فرینڈ جس کو آپ بہت زیادہ, جس کے ساتھ آپ کی فرینڈشپ ہے؟ ماہد وہ 5th کلاس میں تھا, تو میں 7th میں ہوں. اس کے بابا کا ٹرانسفر ہو گیا اسلام آباد, لیکن ابھی بھی میرا اس کے ساتھ رہتا ہے. وہ میرا مطلب زندگی میں سب سے اچھا دوست, عظیم دوست. کیسے عظیم دوست؟ آپ نے اس کو اتنا بڑا ایک مطلب لقب دے دیا عظیم دوست, وہ کیسے, ہمیں بھی بتائیں. 1 سال میں وہ میرے ساتھ مطلب اتنا اٹیچ ہو گیا اور بہت اچھا تھا. ہم دونوں ساتھ بیٹھا کرتے تھے. وہ کرکٹ میں بھی اچھا تھا, اسٹڈیز میں بھی اچھا تھا, اور وہ بھی اردو اسپیچز کرتا تھا. ہم اکٹھے اسپیچ کمپٹیشنز میں جاتے تھے اور ون کر کے آتے تھے. علی, ڈو یو لائک کرکٹ ویری مچ؟ کرکٹ تو میرا جنون ہے, اور میں کریسنٹ کلب بھی جاتا ہوں, اور میں اپنی کلاس کی کرکٹ ٹیم کا کیپٹن ہوں الحمدللہ. اور یہ میں 4th کلاس سے کیپٹن ہوں. اور اچھا علی, مجھے یہ بتائیے گا, پاکستان کرکٹ ٹیم میں کون سا کرکٹر آپ کو پسند ہے؟ بابر اعظم. یس, کون سی خوبی اس کی کرکٹ, اس کی جو کیپٹن ہے اس لیے پسند ہے, یہ وہ بیٹنگ اچھی کرتا ہے؟ بیٹنگ تو اس کی کلاسیکل, بہت کلاس کے ساتھ بیٹنگ کرتا ہے. اس کی ٹائمنگ, بال کو مڈل کرتا ہے, پلیسمنٹ اس کی بالکل صحیح, اور جیسی کنڈیشن ہوتی ہے اسی کنڈیشن کے ساتھ کھیلتا ہے. اگر آپ کو جب آپ اپنی ٹیم کے کیپٹن بھی ہیں, جب آپ کھیلتے ہیں تو آپ بولنگ پریفر کرتے ہیں یا بیٹنگ کو زیادہ؟ ٹاس جیت کے. ٹاس, ویسے بھی آپ بولنگ کرتے ہیں یا بیٹنگ کرتے ہیں اپنی ٹیم کے اندر؟ فیوریٹ کیا ہے آپ کا؟ ہم پہلے بالنگ کرتے ہیں. بالنگ کرتے ہیں. اچھا, آپ بیٹنگ کرتے ہیں یا بالنگ کرتے ہیں, میرا سوال ہو رہا ہے. اب آپ بیٹنگ کرتے ہیں یا بالنگ کرواتے ہیں؟ بیٹنگ کرتے آپ ہیں. بالر ہیں یا بیٹسمین ہیں؟ بیٹسمین. بیٹسمین ہیں, ٹھیک ہو گیا. اچھا علی, اس کے علاوہ جیسے اب آپ نے ریسنٹلی جو ون کیا ہے وہ تھوڑا سا ناظرین کو بتائیں کہ آپ نے ابھی اسپیچ کی ہے, اس کہاں کی ہے اور کیسے آپ کی سلیکشن ہوئی؟ یہ ینگ پاکستانی آرگنائزیشن کے جو صدر ہیں نعیم اقبال صاحب, انہوں نے بابا کو میسج کیا کمپٹیشن کا. 6 سپٹمبر پہ میں گیا تھا ایسپائر کالج, میں اور میری سسٹر. تو میں نے وہاں پہ ملی نغمہ بھی کیا اور اسپیچ بھی کی. ملی نغمہ میں میری فرسٹ پوزیشن آئی, جبکہ اسپیچ میں سیکنڈ, کیونکہ میری سسٹر ان کی فرسٹ آئی. چرچا سنا اس کا کہ آپ نے بہت اچھی وہ گنگنائی ہے, تو کیا آپ ہمارے سیٹ پہ اس کو گنگنا سکتے ہیں؟ آج علی ٹیچر ڈے بھی ہے, ضرور ہم چاہیں گے کہ آپ مطلب زیادہ یاد نہیں ہے, لیکن جتنی یاد ہاں چلو, جتنی بھی یاد ہے اتنے سے سنا. وہ عشق جو ہم سے روٹ گیا, اب اس کا حال بتائیں کیا. وہ عشق جو ہم سے روٹ گیا, اب اس کا حال بتائیں کیا. کوئی مہر نہیں, کوئی قہر نہیں, پھر سچا شعر سنائیں کیا. عشق جو ہم سے روٹ گیا, ایک آگ غم تنہائی کی جو سارے بدن میں پھیل گئی. ایک آگ غم تنہائی کی جو سارے بدن
जब जिस्म ही सारा जलता हो, फिर दामन दिल को बचाएं क्या, वो इश्क जो हमसे रूठ गया। बेसिकली ये मेरे बाबा को सबसे ज्यादा पसंद है। मुझे लग रहा था कि आपके बाबा ने ही आपको याद किया। स्टूडेंट है और अभी से इश्क जो है वो हाँ रूठ बिल्कुल रहा है। बिल्कुल ऐसे ही है। भाई मामा ने सुन लिया है, पापा ने सुन लिया, लेकिन तो खबर आप एक बात नोट करें, उसके बाबा ये गाने याद करवाते हैं और उन्होंने ये गाना याद करवाया। इसकी हिस्ट्री हमें उनसे पूछनी पड़ेगी कि इसकी ये हिस्ट्री क्यों क्या है। बताइए। अच्छा अली, ये बताओ कि बड़े होके क्या बनने का आपका मिशन है? सीएसएस ऑफिसर एंड ठीक है, ठीक है। और ये आपका अपना ख्वाब है या फिर मम्मा या बाबा में से कोई किसी एक की ख्वाहिश है जो आप पूरी करना चाहते हो? अपना ख्वाब है, मम्मा पापा की भी यही ख्वाहिश है, मेरी भी यही ख्वाहिश है। ठीक है। और आपकी सिस्टर भी आपकी तरह ही लाइक फाइक बच्ची है या जी, फिर? जी, वो मुझसे ज्यादा अच्छी स्पीचेस करती हैं, अच्छा ठीक ठीक। इसलिए तो वो मुझसे जीत गई थी। उनका रिकॉर्ड है कि वो कभी भी सेकंड नहीं आई, हमेशा फर्स्ट आती हैं माशाल्लाह, और ठीक ये है। रिकॉर्ड मैं भी नहीं तोड़ पाया। ठीक है ठीक है जी। अच्छा अली, मुझे ये बताइएगा, ये जो आप स्पीच करते हैं, अब आप इसको इंटरनेशनल या नेशनल लेवल पर भी लेके जाना चाह रहे हैं, तो इस हवाले से क्या प्लानिंग की है, घर वालों के हवाले से या टीचर्स के हवाले से कोई ऐसी प्लानिंग्स है तो बताइए। ये जो कॉम्पिटिशन्स हैं इन्हीं से जा जा के, मतलब यहाँ पे पॉलिटिशियंस भी आते हैं और मुल्तान की जैसे मतलब बड़ी शख्सियात होती हैं वो भी आती हैं, तो कुछ होते हैं कि पूरे रीजन के होते हैं, तो उसके लिए अभी मेरी एज थोड़ी कम है, लेकिन 2-3 साल के बाद मैं वहाँ तक जा सकता हूँ और इंशाल्लाह जाऊँगा। जी बिल्कुल बिल्कुल अली, हमारी दुआएं आपके साथ है कि बिल्कुल। अल्लाह ताला आपको कामयाब करे और आप इसी तरीके से जो है कामयाबियों की जो सीढ़ी है वो क्रॉस करते जाएं, लेकिन इसी तरीके से आप अपने पेरेंट्स और टीचर को भी रिस्पेक्ट करें ताकि वो आप एक कामयाबी की वो जो है। बहुत जरूरी है। तो अली आज क्या मैसेज देंगे? आज टीचर डे भी है और देखने वाले नाज़रीन को क्या मैसेज देना चाहेंगे आप? जी, मैं ये मैसेज देना चाहूँगा कि आप अपने टीचर्स की हमेशा रिस्पेक्ट किया करें। आपको वो मतलब ज़मीन से आसमान तक पहुँचा देते हैं, जैसे हमारे माँ बाप हमें आसमान से ज़मीन पर लाते हैं, तो हमारे टीचर्स हमारे सेकंड पेरेंट्स जो वो हमें ज़मीन से आसमानों की बुलंदियों में ले जाते हैं, और तो हमें उनकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए, उन्हें कभी भी नहीं भूलना चाहिए, क्योंकि उनका हमारी तरक्की में बहुत अहम किरदार है। बिल्कुल जी, बहुत खूबसूरत मैसेज के साथ आज के प्रोग्राम की हम एंडिंग करेंगे जी। तो खबर मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि आपको आज का शो करके कैसा लगा? जी बिल्कुल फरिया, जैसे कि आज हमने 2-3 हाँ, टॉपिक्स पर जो है वो बिल्कुल। बात की थी। पहले हमने सिगरेट नोशी के हवाले से बात की थी कि किस तरीके से सिगरेट नोशी की बिल्कुल तादाद है ऐसे। उसमें इजाफा होता जा रहा है और किस कौन कौन सी बीमारियां लगती थी, उसके मतबादल जो ज़रे या उस तरह को किस तरीके से हम बच सकते हैं, ये भी हमने इस्लामाबाद से जो थे उन्होंने ज्वाइन किया, उन्होंने हमें बखूबी उस तरीके से आगाह बताया। किया और उससे, दूसरा हमने बिल्कुल। सरगोदा से आज जो मोहम्मद नज़ीर हाँ। था जो मजदूर था उसके हवाले से हमने अपने प्रोग्राम में डिस्कस की, तो किस तरीके से मजदूरी के बावजूद भी जो है वो अपने जो है घर को किस तरीके से मेंटेन कर रहे हैं, घर बिल्कुल के ऐसे, खर्चात किस तरीके ऐसे से ही। पूरी कर रहे हैं। तो तमाम उन लोगों के लिए भी एक बहुत बड़ा सबक है जो भिखारी हैं, जो भीख मांगते हैं, जो पेशा वराना भिखारी, वो उस मोहम्मद नज़ीर की तरह देखें कि किस तरीके से वो अपने जो है वो घर को बेहतर से बेहतर बनाने की कोशिश कर रहा है, बिल्कुल। किसी मसीहा के इंतज़ार भी कर रहा है वो, ताकि वो उसकी जो मुख्तलिफ, जैसे कि उसने सरगोदा से बता रहे थे कि वो उसके बच्चे अभी स्टडी कर रहे हैं, तो काफ़ी अखराजात हाँ होते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। तो उस हवाले से भी हमने डिस्कस की थी। आज जो है स्टूडेंट के हवाले टीचर्स से डे था, उसके हवाले से भी हमने एक स्टूडेंट को बुलाया, उसने अपनी उसकी राय पूछी और उससे आपको एक मिली नगमा भी सुनाया जो कि आज उसने प्ले किया है अपने स्कूल के अंदर टीचर्स के लिए स्पेशली। तो कल आपसे जी दोबारा मुलाकात होगी, अब हम इजाजत चाहेंगे, तो देखते रहिए गुड मॉर्निंग विद वीनस। मुझे और खबर गिल को इजाजत दीजिए। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। जिंदाबाद।